वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे काफ़ी अरसे के बाद कोर्ट्स के हवाले से, और वो भी सुप्रीम कोर्ट और जो नई हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है। खैर नई तो अब वो नहीं रही, उसको भी काफ़ी दिन हो गए। शुरू में जब ये बनी तो बहुत तनकीद ये भी हुई कि अरे इनकी तरफ से तो कोई ख़ास फैसले नहीं आ रहे, मगर अब ये शिकायत नहीं की जा सकती। पिछले दिनों में ही वफाकी आइनी जो अदालत है उसने दो बहुत हम कह सकते हैं बड़े फ़ैसले दिए हैं, और वो जो दो बड़े फ़ैसले हैं वो बड़े इसलिए हैं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के ही दो फ़ैसलों को कलअदम करार दिया है आइनी अदालत ने। एक तो इसमें केस है कराची के नस्ला टावर का, जिसको माजी के एक सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ़ जस्टिस साहब थे उन्होंने ही हुक्म दिया था गिराने का, क्योंकि वो एक इलीगल कंस्ट्रक्शन थी। और दूसरा भी जो केस है उसमें भी माजी के एक सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ़ जस्टिस साहब थे काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, उन्होंने इस्लामाबाद की पहाड़ियों में जो एक बहुत मशहूर रेस्टोरेंट था मुनाल रेस्टोरेंट, उसकी कंस्ट्रक्शन को इलीगल करार दिया था और उसको गिराने का हुक्म दिया था। तो ये जो दोनों फ़ैसले दो माजी के चीफ़ जस्टिस के थे, उनको कलअदम करार दे दिया सुप्रीम जो आइनी अदालत है। मुनाल के केस में 3 रुकनी बेंच था जिसके सरबराह जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब थे, और उन्होंने कहा कि मुनाल से मुतल्लिक जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है उसमें वो कुछ लिखा गया जिसका अफसाने में ज़िक्र ही नहीं था। हम जज्बाती होकर फ़ैसले नहीं हमें करने चाहिए। इसी तरह आइनी अदालत के जो जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब हैं, उन्होंने नस्ला टावर की जो मसमारी के अहकामात थे वो वापस लिए और कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने आइनी जो इख्तियारात हैं उनसे तजावुज़ किया है। ये अब फ़ैसले जो हैं अहम तो हैं ही सही, इनके ऊपर भी हम बात करेंगे, इनके लीगल पॉइंट्स पे भी हम बात करेंगे, मगर यहाँ जो सवाल उठता है वो ये है कि व्हाट डज़ दिस मीन। क्या आइनी अदालत के पास ये इख्तियार है कि जो ऐसे भी केसेस हैं जिनमें रिव्यू पिटिशन भी रद्द कर दी हो या रिजेक्ट कर दी हो सुप्रीम कोर्ट ने, वो फ़ैसले भी क्या आइनी अदालत में आकर खुलेंगे, और एक खुलेगा तो फिर बाकी भी खुलेंगे। तो एक तरफ तो जो हमें बताया गया था कि आइनी अदालत बनने से केसेस जल्दी तय होंगे और जो पेंडिंग केसेस हैं उनके नंबर्स में कमी आएगी, तो अगर ये पुराने केसेस दोबारा खुलते रहेंगे तो कैसे ये फ़ैसले होंगे। ऑब्वियसली जब इस पे कमेंट्री होती है तो काफ़ी वकला जो हैं वो इसको अपने ज़ाविये से देखते हैं, तो या उसकी जो तशरीह है वो भी एक पर्टिकुलर ज़ाविये से करते हैं। तो जैसे कि साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जो सदर हैं, एक साबिक सदर है आबिद ज़ुबैरी साहब, उन्होंने कहा कि ये फ़ैसला बड़ा अच्छा है, और उसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि पीटीआई से जो बल्ले का निशान लिया गया है उस फ़ैसले पर भी नज़रसानी होनी चाहिए। ही यूज्ड वन एग्ज़ाम्पल। इसी तरह हाफिज़ एहसान अहमद खोखर साहब एक और वकील हैं, तो उन्होंने कहा कि अदालतों का तो ये काम ही नहीं है कि वो गिराएं बिल्डिंग्स, और उनको तो आइन को दोबारा तहरीर करना ही नहीं चाहिए। ये आइनी अदालत है, मगर फिर मेरे जैसे लोग ये भी सवाल पूछते हैं कि मुनाल या ये जो फ़ैसला था नस्ला टावर का, इसमें कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल इशू जो है वो सेटल किया है आइनी अदालत ने। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मरियम नवान साहिबा, बहुत गहरी नज़र रखती हैं ये कोर्ट के मामलात पे, और हमें ज्वाइन किया है अब्दुल मुईज़ जाफ़री साहब ने, ये एक माहिर कानून है। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। मरियम साहिबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। पहले तो आप ज़रा ये, अगर हम मुनाल केस की बात करें, रिव्यू पिटिशन बकौल कुछ न्यूज़ स्टोरीज़ के सुप्रीम कोर्ट 2024 में ही रिजेक्ट कर चुकी थी। अब आइनी अदालत में न सिर्फ वो पिटिशन एक्सेप्ट की गई, उसके ऊपर फैसला भी आ गया। ये अब क्योंकि ये इतनी आइनी वो हो चुकी हैं अमेंडमेंट्स, तो आई एम अ लिटिल लॉस्ट कि ये क्या हमारे जो ये अमेंडमेंट्स हुई हैं उनमें ये राइट है कि अब
केस को अगर एक दफ़े खोलेंगे फिर दूसरी दफ़े खोलेंगे, ये क्या चक्कर है? देखिए वैसे तो अभी तक ऐसी कोई अमेंडमेंट नहीं हुई कि एक जो केस फाइनलिटी इख्तियार कर चुका हो उसको रीओपन किया जाए। तो जो मोनाल का केस था वो फाइनलिटी काजी फैज़ ईसा के दौर में इख्तियार कर चुका था, क्योंकि काजी फैज़ ईसा को बहुत एंग्जाइटी थी कि उनकी रिटायरमेंट से पहले जो ऑर्डर उन्होंने दिया है वो इम्प्लीमेंट हो जाए। और तब उन्होंने ये किया था कि एक ऑर्डर जो कि ठीक ऑर्डर था, उसका आप मोनाल के केस के ऑर्डर को गलत इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि दहाइयों से एक मुकदमा चलता आ रहा था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और जस्टिस अतर मिनल्ला ने उसको सेट किया था, जिसमें उन्होंने ये करार दिया था कि सिर्फ मोनाल नहीं बल्कि इस्लामाबाद के जितना भी ग्रीन एरिया है जो कि मागला नेशनल हिल्स पार्क में आता है, उसको एरिया को जो है वो प्रिजर्व किया जाए। उसके अंदर आपको अगर याद हो तो इस्लामाबाद में गन एंड कंट्री क्लब का मामला था, इस्लामाबाद क्लब का मामला था, इस्लामाबाद नेवल क्लब का मामला था, उसके साथ मोनाल और जो ऊपर सारी ईटरीज बनी है उनका मामला भी था। तो जस्टिस अतर मिनल्ला ने सिर्फ मोनाल का क्लोजर ही नहीं बल्कि जुर्माना भी आयद किया था, और ये भी कहा था कि इस किस्म की जो वाइल्ड लाइफ को मुतासिर करने वाली चीज़ें हैं वो वहाँ पर ना बनाई जाए। उसके अलावा इसके साथ बहुत सारी और पिटिशन थी जिनको अतर मिनल्ला साहब ने क्लब कर दिया था। अब जब सुप्रीम कोर्ट में ये मामला आया तो काजी फैज़ ईसा ने ना सिर्फ जो ये जस्टिस अतर मिनल्ला का फैसला था उसको अपहेल्ड किया, बल्कि फोर्सफुली अपने फैसले पर इम्प्लीमेंट भी करवाया। उन्होंने मोनाल के हवाले से 11 जून 2024 को वो ऑर्डर करते हैं, और 11 जून से जो 3 माह का अरसा था यानी रिव्यू दाखिल करने और देन उसके बाद वो ऑर्डर इम्प्लीमेंटेशन के लिए जो वक्त उन्होंने खुद सितंबर तक का दिया था, उससे पहले ही अगस्त 2024 में काजी फैज़ ईसा उसका रिव्यू लगा के बैठ गए। और ना सिर्फ रिव्यू लगाया बल्कि अभी जो मौजूदा सेक्रेटरी काबीना है उनको भी तलब करके तौहीन अदालत कर दी थी। वो पिटिशन आई थी बेसिकली एक तरह से जो है वो सू मोटो काइंडा भी था, लेकिन इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ बोर्ड की जो उस वक्त चेयरपर्सन थी वो लेकर आई थी ये पिटिशन। और उस पिटिशन के बाद जो है वो ना सिर्फ उस पर इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ बोर्ड की जानिब से था, और फिर उस पर अमल दरामद का मामला खुद उठा लिया ऑर्डर पर इम्प्लीमेंटेशन का। और फिर आपको याद होगा कि बाकायदा मुनहदम किया गया मोनाल को, वहाँ पर प्लांटेशन और फैसले के मुताबिक वहाँ पर जो है वो ग्रीन पार्क के हवाले से वहाँ पे नई जो है वो लोगों के लिए प्रिजर्व करके एरिया को कुछ बनाने का कहा गया जो अब तक नहीं हुआ था। खैर काजी फैज़ ईसा रिटायर हो गए, मोनाल मुनहदम हो गया, बात निकल पड़ी। लेकिन तभी जब ये हुआ था तो इस फैसले के फ़ौरन ही बाद मौजूदा हुकूमत के भी कुछ आला शख्सियात ने ये कह दिया था कि ये फैसला ना सिर्फ रिवर्स होगा बल्कि इस फैसले पर के रिवर्सल के बाद मोनाल दोबारा भी तामीर होगा। और उसके बाद फिर अब जो सीरीज़ फॉलो हुई वो आपके सामने है कि एक रिव्यू एग्जॉस्ट हो चुका था, उसके बावजूद एक उसमें से नुक्ता निकाल के कि बहुत सारी पिटिशन्स क्लब थी, तो उनमें से एक पिटिशन पर फैसला बाकी था, उसको मामले को वफाकी आईनी अदालत में ले जाया गया, एहसन भून साहब को वकील किया गया, मामले को वहाँ पर 2-3 बल्कि पहले ही समात के अंदर आईनी अदालत जो है वो रिलीफ देना चाह रही थी, लेकिन फिर उन्होंने कहा कि नहीं, हमने प्रोसेस को फॉलो करना है, वो नहीं करना जो काजी फैज़ ईसा ने किया इतनी जल्दी में। और फिर उन्होंने प्रोसेस को फॉलो करते हुए आज जो मोनाल केस का फैसला था काजी फैज़ ईसा का, उसको इंसाफ का कत्ल करार दे दिया रिटन ऑर्डर के अंदर। बिल्कुल, उसके बाद उसको बहाल फैसले को कलअदम करार। वील जस्ट कम बैक टू जाफरी साहब, आपने मरियम नवाज साहिबा की बात सुनी, आप इसको किस तरह देख रहे हैं? वही सर, आई मीन यू नो कि ये अब कितना यू नो व्हाट सॉर्ट ऑफ अ प्रेसिडेंट इज दिस सेटिंग केस पे भी? ऑब्वियसली जो वो बता रही हैं बहुत सी डिटेल्स हैं जहां लगता है कि शायद ड्यू प्रोसेस उस तरह सुप्रीम कोर्ट में नहीं हुआ था, उस पर भी कमेंट करिएगा, और फिर साथ में ये कि ये प्रेसिडेंट कैसा सेट हो रहा है। जी आरफा साहब शुक्रिया। ये एक तो ये बहुत अच्छा किया मरियम ने कि सारी इसकी केस हिस्ट्री सुना दी, जिसकी वजह से ये बात बहुत क्लियर होनी चाहिए कि जो गुलजार साहब के कराची के हवाले से कंटिन्यूइंग मैंडेमस के ऑर्डर्स थे जो इफ्तिखार चौधरी साहब ने शुरू किए थे, उनका रोल बैक होना और उसका रिपोर्टिंग इस तरह होना कि जैसे नस्ला टावर वाले फैसले को कलअदम करार दिया गया है, वो एक बिल्कुल अलग चीज़ है। और ये अपील के अंदर जो अतर मिनल्ला साहब का एक बहुत सरहासिल और बहुत कॉम्प्रहेंसिव फैसला था, जो कि मुनाल के हवाले से सिर्फ नहीं था, जिस तरह मरियम ने कहा, वो इस्लामाबाद के तमाम वाइल्ड लाइफ एरियाज़, उन एरियाज़ में जहाँ पे वाइल्ड लाइफ एग्जिस्ट करती है, जिनको नेशनल पार्क का स्टेटस है, उसका गलत इस्तेमाल के हवाले से था। उसको काजी साहब ने अपील के अंदर अपनी प्रेफरेंसेस दिखाते हुए मुनाल पे फोकस किया, हालांकि वो केस एक बहुत ज़्यादा वसी केस था। उसमें अतर मिनल्ला साहब ने नेवल फार्म्स के हवाले से भी कहा था कि ये इलीगल है। उन्होंने जितना भी पब्लिक कैप्चर, जिसको हम एलीट कैप्चर कहते हैं, उस तमाम एलीट कैप्चर को, स्टेट लैंड को, पब्लिक लैंड के एलीट कैप्चर को, और फिर ख़ास तौर पे नेशनल पार्क्स के कैप्चर को प्राइवेटियर्स की तरफ से या कमर्शियल इंटरेस्ट की तरफ से, उस सब को उन्होंने गैर कानूनी करार दिया था। अब एक अच्छा खासा फैसला जाता है काजी साहब के सामने, तो काजी साहब उसको मुनाल का इशू बना के उस पर ज़्यादा फोकस कर देते हैं, जो कि फिर भी सही था,
کیونکہ دیکھیں منال کی سٹوری یہ تھی کہ وہ جو علاقہ تھا وہ نیشنل پارک کے اندر سے اس عذر پہ نکالا گیا تھا کہ اس وقت کی جو فوجیں ہیں ان کے جو گھوڑے ہوتے ہیں ان کو چرانے کے لیے اور ان کو ٹہلانے کے لیے اور ورزش کرانے کے لیے کچھ علاقہ چاہیے ہوتا ہے. تو اس کے عوض ان کو کچھ ایکڑ پہاڑوں پہ دے دیے گئے تھے. اب جن کو دے دیے گئے تھے انہوں نے پھر آگے جس طرح ہمارے ہاں عادت ہے اس کو پیسوں کے لیے استعمال کرنے کے لیے ریسٹورانٹس کو لون کر دیے. تو یہاں پہ دو غلطیاں تھیں. ایک تو یہ کہ اب آپ کے پاس گھوڑے نہیں ہیں بھائی تو زمین واپس کر دیں, یہ تو نعوذ باللہ. تو دوسری غلطی پھر یہ تھی کہ اچھا اب اگر نہیں گھوڑوں کے لیے استعمال کرے تو کسی بھی چیز کے لیے نہ استعمال کریں, آگے رینٹ تو نہ کریں. ان دونوں غلطیوں کو ہائی لائٹ کرتے ہوئے اور اس طرح کے جو مزید بھی یوز تھی جو نیول فارمز کی یوز ہے, اس سب کو ہائی لائٹ کرتے ہوئے اس کو انلیگل قرار دیا گیا تھا. اس انلیگیلٹی کو قاضی صاحب نے صحیح غلط منال کے اوپر ایک ذاتی ایشو بنا کے کسی سیکرٹری کے بھائی کو سامنے لا کے, آپ نے دیکھا تھا قاضی صاحب نے کس طرح اپنے کورٹ چلایا تھا. اس سب کے بعد سپریم کورٹ نے مہر ثبت کر دی, ریویو آیا, ریویو بھی ضائع کر دیا. اب کوئی ایک پارٹی ہے جس کا ریویو اس دن لگا نہیں تھا, یہ سب ٹیکٹکس ہوتی ہیں, جان بوجھ کے ان کے سامنے وہ ریویو نہیں لگا, ڈی کلب ہوا, جو بھی ہوا. اب یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کیسے جا سکتا ہے معاملہ جبکہ ریویو میں بھی ڈیسائیڈ ہو گیا ہے؟ میرے خیال میں نہیں جانا چاہیے تھا. اور پھر اس کے بعد اس فیصلے کے اندر اس تمام چیز کو ایسے ریورس کر دینا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک پراپر فیصلہ بھی غائب, سپریم کورٹ کا ایک پراپر فیصلہ منال کے علاوہ بھی غائب. اور جو رپورٹنگ ہے کہ شارٹ آرڈر جو آیا ہے وہ کہتا ہے کہ اب یہ ہے زمین کس کی, ان گھوڑا چرانے والوں کے ڈپارٹمنٹ کی ہے, سی ڈی اے کی ہے یا نیشنل فارسٹ کی ہے, یہ جا کے آپ سول عدالت میں ڈیسائیڈ کریں. اب یہ کوئی پروسیس تو نہیں ہوا عارفہ, یہ تو صرف یہ ہوا کہ جن لوگوں نے کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنایا تھا ان کو جب زمین واپس چاہیے ہوتی ہے تو پھر کانسٹیٹیوشنل کورٹ واپس دے دے گی. میں تو اس کی سمری یہ نکالوں گا. اب دوسری طرف گلزار صاحب کے نسلہ ٹاور گراؤ ٹائپ آرڈرز ہیں, یا گجر نالہ صاف کراؤ یا نالہ صاف کمیٹی ہم بن جائیں گے, اس کے اندر ایک پراپر ایک میرے خیال میں بالکل بیلنس اور پراپرلی کانسٹیٹیوشنلی لکڈ ایٹ فیصلہ ہے عامر فاروق صاحب کا, جو کہتا ہے کہ یار یہ آپ کن کاموں میں نکل گئے تھے, یہ آپ کے کام نہیں ہے, یہ میوریل اور پولیٹیکل کام ہے فیصلہ کرنا کہ ایک شہر کس طرح سانس لے گا کس طرح نہیں لے گا, اگر ایک بلڈنگ کلعدم ہے, اگر ایک بلڈنگ بڑی ہے چھوٹی ہے, صحیح ہے غلط ہے, یہ آپ کہاں کرنے بیٹھ گئے ہیں اپنی کانسٹیٹیوشنل جورسڈکشن میں, اور کہاں آپ سو موٹو سے نتھی کر رہے ہیں لوگوں کی پرائیویٹ رائٹس کو. وہ 100% ٹھیک فیصلہ ہے جو ایف سی سی نے کنٹینیوئنگ مینڈمس کراچی کا ختم کیا ہے, جس کو رپورٹ اس طرح کیا گیا ہے کہ دیکھیں نسلہ ٹاور کو کلعدم قرار دینا غلط کہا, بالکل صحیح ہے غلط کہا, لیکن وہ ایک پیراگراف ہے. باقی پورے آرڈر میں وہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ کون ہوتے ہیں گجر نالے صاف کرانے والے, آپ کون ہوتے ہیں میئر اور چیف سیکرٹری کو بلا کے جھاڑ پلانے والے, آپ کون ہوتے ہیں فیصلہ کرنے والے کہ 12 منزلوں سے اوپر بلڈنگ نہیں جائے گی, آپ کون ہوتے ہیں فیصلہ کرنے والے کہ فلاں بلڈر جو ہے اس سے پیسے نکلواؤ فلاں, یہ آپ کون ہوتے ہیں یہ فیصلے کرنے والے؟ کون سا قانون اور کون سا آئین آپ کو یہ گنجائش اور اجازت دیتا ہے کہ آپ اس طرح کی باتیں کریں گے؟ وہ بالکل ٹھیک فیصلہ ہے. انفارچونیٹ ہے کہ ایف سی سی کی طرف سے سننے کو ملا, بہتر ہوتا کہ اگر ایک جائز سپریم کورٹ جو ہے وہی فیصلہ کرتی, لیکن دیٹ از کمپلیٹلی ڈفرنٹ فرام دس منال ریورسل. جن کی بھاری جیبیں ہیں, جو ہمارے ملک کے سب سے بڑے ریئل اسٹیٹ کے کاروباری ہیں, ان کے فائدے کا فیصلہ ہے یہ فیصلہ قانونی طور پہ ٹھیک نہیں ہے. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں مریم نواز خان صاحبہ سے اور عبدالمعیز جعفری صاحب سے. مریم صاحبہ, اب اور کمنگ بیک ٹو دیٹ ایشو جو میں نے پہلے بھی سوال آپ سے پوچھا تھا, اب ہم نے دونوں ڈسکس کر لیے. جعفری صاحب نے بہت تفصیل سے نسلہ ٹاور کا بھی بتا دیا. اف یو وانٹ ٹو میک اینی ایڈیشنل پوائنٹ گو ہیڈ, بٹ اگر نہیں ہے تو جسٹ دس آئیڈیا کہ اب یہ کتنی پاسبلٹی ہے کہ یہ اب دروازہ جیسے کھل گیا ہے نا کہ اب سپریم کورٹ کے جتنے فیصلے ہوں گے وہ ایف سی سی میں چیلنج ہوں گے. آپ کو لگتا ہے کہ وکلا یا حکومت کے لوگ ایسی بات کر رہے ہیں کہ یہ تو دیکھیے عارفہ, جب امینڈمنٹ آئی تھی تو آپ کو یاد ہوگا ہم یہاں پہ بھی کئی مرتبہ اس بات کو ڈسکس کر چکے تھے کہ جو دروازہ آپ نے 26ویں 27ویں ترمیم سے کھولا تھا اس نے تو کہیں جا کر بند نہیں ہونا انلیس آپ ان کو ریورس نہ کر دیں. تو اب کہانی یہ ہے کہ مثال کے طور پر گزشتہ روز سپریم کورٹ میں ایک کیس ہوا جو کہ نیب مقدمات میں اپیل سے متعلق تھا, جس کو بہت جگہوں پر عمران خان کے مقدمے سے جوڑا جاتا ہے, جو کہ ایک ڈیفرنٹ کیس تھا. وہ گزشتہ روز لگا تو وہاں پر ایک بڑا دلچسپ جو ہے نا وہ مکالمہ ہوا جہاں پر اٹارنی جنرل خود موجود تھے اور ان کے پاس جواب نہیں تھا دینے کو, اور وہ تھا یہ جورسڈکشن کے معاملے پر جو آپ بات کر رہی ہیں. وہ یہ تھا کہ اگر نیب کی اپیل جو ہے وہ اب نئی امینڈمنٹ آ گئی, ترمیم آ گئی نیب قانون میں فیبروری 2025 میں, اس کے تحت اب جو نیب کی اپیل ہے وہ جائے گی اسلام آباد ہائی کورٹ سے ڈائریکٹلی وفاقی آئینی عدالت میں.
اگر وہ وفاقی آئینی عدالت میں جائے گی تو نیب کا جو قانون تھا اس سے پہلے وہ یہ تھا کہ نیب میں جو ضمانتیں ہوا کرتی تھیں وہ نیب کورٹ سے ہوتی تھیں اور اس کے خلاف ایک رٹ آتی تھی اور رٹ کے بعد CPLA جو ہے وہ آتی تھی، اپیل آتی تھی سپریم کورٹ میں۔ اب اپیل کا فورم اس طرح سے جو بنتا ہے گو کہ وہ رٹ کے بعد تھا، لیکن جو اپیلوں کا فورم ہے ضمانتوں کے معاملے میں فوجداری مقدمات میں وہ ہے سپریم کورٹ۔ اس ٹائم پہ قانون کی تشریحات کرنی ہے یا 184(3) کے مقدمات ہیں وہ جائیں گے وفاقی آئینی عدالت میں۔ گزشتہ نیب لا کی تشریح ہوگی اور تو وہ جائے گی وفاقی آئین میں، عدالت اور اگر بیل کا کیس ہوگا نیب قانون کے نیچے تو وہ سپریم کورٹ کو جائے گا۔ اب وہ قانون میں ہونا ٹیکنیکلی یہی چاہیے تھا، لیکن قانون میں ترمیم کی گئی اس سال مارچ میں اور ایک آزاد سینیٹر کے ذریعے، اور اس کے بعد وہ قانون جو ہے وہ تبدیل ہو گیا اور اب وہ اپیل بھی وفاقی آئینی عدالت کے پاس جائے گی اور بیل بھی ادھر ہی جائے گی۔ بالکل۔ اب گزشتہ روز یہ معاملہ آیا تو سپریم کورٹ تشریح کر رہی تھی۔ سپریم کورٹ کو کہا جا رہا تھا کہ جی آپ کے پاس تو تشریح کرنے کا اختیار نہیں ہے، کیونکہ اب تو قانون کی تشریح کا اختیار وفاقی آئینی عدالت کے پاس ہے۔ سپریم کورٹ اس معاملے پہ کہتی ہے کہ ہم کیا کریں، کیونکہ اگر ہم تشریح نہیں کریں، ہمارے سامنے کیس ہے، ہم کیسے ٹرانسفر کر دیں؟ کچھ کیسز آٹومیٹکلی ٹرانسفر ہو گئے، کچھ ان کے سامنے ہیں۔ وہاں پر اٹارنی جنرل سے یہ پوچھا گیا کہ آپ نے نیب قانون میں جو تبدیلی ہے وہ آپ نے 26ویں 27ویں ترمیم میں نہیں کی، بلکہ 26ویں اور 27ویں ترمیم میں آپ نے کلیئر کر دیا کہ ضمانتوں کے مقدمات فوجداری مقدمات میں ہوں یا دیگر وہ سپریم کورٹ سنے گی، اور قانون کی تشریحات ہیں یا پھر کسی بھی جگہ 184(3) کا معاملہ ہے وہ وفاقی آئینی عدالت سنے گی۔ تو اب ہم کیا کریں جب آپ نے ایک قانون سازی لا کر جو آئینی ترمیم ہے اس کو سپرسیڈ کرنے کی کوشش کی؟ تو اب اس کے جواب میں اٹارنی جنرل کے پاس کوئی جواب تھا نہیں۔ تو جب بات بن نہیں پا رہی تو وہ کہہ رہے تھے دیکھیں آپ نا سارے قانون کو ملا کر پڑھے تو جج صاحب آپ کو خود جواب مل جائے گا۔ تو اس وقت معاملہ اتنا کنفیوزڈ ہے کہ عدالتوں میں کھینچا تانی تو چل ہی رہی ہے، لیکن جو سائل ہے اس کو بھی سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ وہ کدھر جائے، کیونکہ ایک روٹین کا کیس تھا نیب کا، وہ کوئی ایسا ہائی پروفائل کیس نہیں تھا۔ اس کیس کے اندر ایک ضمانت ہے اور وہاں معاملہ اتنا لٹک گیا کہ سپریم کورٹ کے ججز کو یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ وہ ضمانت کے کیس کو سن بھی سکتے ہیں یا نہیں، اور ان کے سامنے حکومت کی جانب سے جو ترمیم اور قوانین کو منظور کرنے والی مین پارٹی ہے یعنی اٹارنی جنرل خود آ کر پیش ہوتے ہیں، اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے کہ اب یہ معاملہ کس فورم پر جانا چاہیے، اور اگر تو جانا چاہیے وفاقی آئینی عدالت کے پاس تو کس طرح سے جانا چاہیے۔ تو وفاقی آئینی عدالت کا بھی حال یہ ہے، عالم یہ ہے کہ پچھلے ایک سال سے اگر آپ ان کے مقدمات اٹھا کر دیکھ لیں تو آپ کو کوئی ان کی فہرست لمبی نظر نہیں آئے گی، لیکن جو ابھی یہ مقدمات ہیں ان میں قانون کی تشریح کم ہے، پوائنٹ سکورنگ دونوں جانب سے زیادہ ہے۔ وفاقی آئینی عدالت 20 ایسے کیسز کے ججمنٹس دے چکی ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کا یہ اختیار نہیں ہے، سپریم کورٹ کا وہ اختیار نہیں ہے، اور سپریم کورٹ اپنے اختیار کے اندر کتنا کچھ کر رہی ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ تو سیدھی سی بات جو سمجھ آ رہی ہے وہ ٹیکنیکلی سپریم کورٹ کو نا ہر گزرتے دن کے ساتھ اس ایج پہ لے جایا جا رہا ہے جہاں ہر بندہ یہ کہے اور سپریم کورٹ خود بھی یہ کہے کہ ہماری کیا ضرورت ہے جب آپ نے ہم سے اوپر ایک عدالت بنا لی ہے۔ تو وہ ڈسمینٹل کرنے کے لیے سپریم کورٹ کو باقاعدہ ایک اور عدالت لائی گئی تھی، اور اب وہ فنکشنلی جو ہے نا وہ ڈس فنکشنل سپریم کورٹ ہوتی جا رہی ہے، اور ان کے پاس اب مقدمات بچ نہیں رہے وہ کس چیز پہ فیصلہ کریں۔ کوئی بھی معاملہ اگر بادر کرتا ہے، جیسے نیب امینڈمنٹس لائی گئیں کیونکہ عمران خان کا مقدمہ وہاں آ سکتا تھا، تو امینڈمنٹ کر کے سپریم کورٹ سے جورسڈکشن لے لی گئی، تو سپریم کورٹ کو جہاں جہاں معاملہ سپریم کورٹ ان کو لگے گا کہ بادر کر سکتی ہے، اگر وہ سارے اختیار ایک ایک کر کے وفاقی آئینی عدالت کو دے دیے جائیں گے تو پھر سپریم کورٹ کی ضرورت بچے گی نہیں۔ جعفری صاحب، یہ سوال میں آپ کے پاس لانا چاہ رہی تھی، وہی مریم صاحبہ نے اس پہ بات بھی کر دی کہ یہ باہر سے جیسے میرے جیسے جو لوگ دیکھ رہے ہیں تو کئی دفعے تو لگتا ہے کہ ٹگ آف وار چل رہی ہے دو عدالتوں کے درمیان، رادر دین کہ کوئی کلیئرٹی ہو۔ مریم صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ وہ قانون کی وجہ سے خود ہی ہے، قانون سازی ایسے ہوئی ہے، پر اس کے علاوہ I mean what do we call it, a clash of two courts, a clash of egos؟ عارفہ صاحبہ، جب آپ ایک کارو آؤٹ بناتے ہیں نا اپنے شارٹ ٹرم فائدہ دیکھتے ہوئے اور اس کو بہت سارے عذر پہناتے ہیں کہ یہ ہم کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنا رہے ہیں، اب وہی کانسٹیٹیوشنل کورٹ اپیلیں سن رہا ہے۔ ہمیں یہ کورٹ بنا کے دیا تھا، یہ کہا گیا تھا کہ ہم یہ اس لیے بنا رہے ہیں تاکہ سپریم کورٹ کے پاس ٹائم آ جائے اور وہ اپیلیں سن لے۔ تو اب جہاں آپ نے مینوورنگ کرنی ہے وہ مینوورنگ کی اپیلیں بھی کانسٹیٹیوشنل کورٹ سنے گا۔ اور جتنے لوگوں نے ہمیں قانون سکھایا تھا اور قانون کے اوپر بڑی بڑی باتیں کی تھیں اور سب کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹس بن گئے تھے، وہ سب بالکل چپ بھی ہیں اور بالکل ان انٹرسٹڈ ہیں۔
ان کو کوئی شوق نہیں ہے اب ہمارے ساتھ عدالت کے بارے میں کوئی بات کرنے کا یا بحث کرنے کا. جتنے بھی لوگ تھے they moved on because ان کو جو چاہیے تھا وہ نہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ تھا, نہ سپریم کورٹ کو فری اپ کرنا تھا, نہ جوڈیشل پروسیس کو پہیے لگانا تھا. ان کو سمپلی ایک کیپچر ایک کورٹ کا چاہیے تھا, اور سامنے جو ججز کھڑے تھے ان سے نجات پانی تھی. وہ ججز جو ہیں یا تو استعفیٰ دے کے چلے گئے ہیں یا انٹلیکچولی ریزائن کر چکے ہیں اس لڑائی سے, یا پھر ان کو ٹوتھ لیس بنا دیا گیا ہے. نتیجتاً آپ نے ان کا کورٹ بھی پیک کیا, سپریم کورٹ, اور آپ نے یہ والا کورٹ تو بنایا ہی اپنے من پسند لوگوں سے. تو جب یہ آپ نے کر دیا تو اب اس کے بعد آپس میں لڑیں نہ لڑیں, یہ لوگ ان کے دانت جو ہیں وہ اب میوزیم میں ہیں. تو یہ لوگ آپس میں جتنا بھی شور مچاتے رہیں, جو ایکچوئل رول آف لا اور پروسیس آف لا ہے وہ اب دفن ہو چکا ہے. قاضی صاحب نے اس کے لیے موزولیم بھی بنا دیا تھا سپریم کورٹ کے اندر. آئی تھنک یہ ساری باتیں اب پیڈنٹری ہیں. یہ دیز آر جسٹ اے فیو اولڈ مین فائٹنگ اوور ہو گیٹس دا بگر کار. اور یہ ان کو جب سمجھ آ جائے گی تو میرے خیال میں ہم سب کے لیے بھی بہتر ہوگا. ایک زمانہ تھا سپریم کورٹ ہوتی تھی, چھوٹی سی ونڈو تھی, کوئی بہت بڑی ونڈو نہیں تھی, اور وہ بھی بنی کس طرح تھی, اس کے اندر کیا بدنیاتیاں تھیں, کیانی صاحب کی کیا کاوشیں تھیں, کیا لوئرز موومنٹ تھی, یہ ایک الگ بحث ہے. لیکن ایک زمانہ تھا کہ ایک سپریم کورٹ تھی جس کے فیصلوں سے ہر الیکٹڈ یا نان الیکٹڈ ادارہ یا محکمہ گھبراتا تھا, کیونکہ وہ فیصلے جو ہیں وہ ایکچولی کانسٹیٹیوشنلی افیکٹو ہوتے تھے, وہ کچھ کر دیا کرتے تھے. ان کے سامنے آتے ہوئے گھبرایا کرتے تھے بڑے سے بڑے لوگ. پرائم منسٹر تو اتنی بڑی چیز نہیں ہے. لیکن وہ وقت اور وہ زمانہ ختم کرنے کے لیے ہی اس کورٹ کو قابو کیا گیا. پہلے اندر سے قابو کیا گیا قاضی فائز عیسی صاحب جیسے لوگوں سے, اور پھر باہر سے قابو کیا گیا 26ویں اور 27ویں ترمیم کے بعد. اب جب یہ قابو ہو گیا ہے, اب جب ان کے حصے کر کے ان کے پپٹس بنا کے چھوڑ دیے ہیں, اور یہ دونوں آپس میں لڑ رہے ہیں, اب دو ادارے, اب نہ انتظامیہ کو اس بات سے فکر ہے کہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ بڑھائے, یا اس بات سے فکر ہے کہ سپریم کورٹ بڑھائے. ان کو بس وہ اس بات سے خوش ہیں کہ یہ دونوں اب اتنے بڑے نہیں ہیں. اب آپس میں لڑتے رہیں, گاڑی کس کی بڑی, گھر کس کا بڑا, مراد کس کی زیادہ, بس یہ رول آف لا ہے پاکستان میں. بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمان, انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹی سی بریک کو. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم کچھ بات کریں گے قیمتوں کی اور معیشت. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے معیشت کا اور قیمتوں کا. سب سے پہلے اگر بات کریں کہ ایک طرف تو مہنگائی ہے, جو عام لوگ ہیں ان کے لیے مہنگائی کا ایشو اب بھی شاید اتنا ہی اہم ہے جتنا کچھ مہینے یا ایک آدھ سال پہلے تھا. مگر جو پچھلے دنوں میں ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ بہت بڑا مسئلہ یا ایشو ان کے لیے رہا ہے, وہ یہ ہے کہ روٹی اور نان کی قیمت میں کتنا اضافہ ہوا ہے. لاہور میں جو نان بائی ایسوسی ایشن ہے انہوں نے کہا کہ جو اب آٹا ہے وہ 24 روپے کلو اور میدا 12,000 روپے کلو اب مل رہا ہے. تو اس کی وجہ سے اب ان کو نان اور روٹی دونوں کی قیمت جو ہے وہ بڑھانی پڑ رہی ہے. اسی حوالے سے جو تندور ہیں انہوں نے روٹی 16 کی بجائے 25 روپے کی کر دی ہے, اور اسی طرح نان 30 سے 35 روپے پہ چلا گیا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر ان قیمتوں کو روکنے کی کوشش کی تو وہ احتجاجاً اپنے تندور بند کر دیں گے. پشاور میں بھی جو آٹا ہے, معاف کریے گا, یہ 20 کلو آٹے کی قیمت ہے. جو آٹا ہے وہ 20 کلو کا جو ہے وہ اس کی بھی قیمت میں 300 روپے کا اضافہ ہوا ہے, اور وہ اسی طرح کوئٹہ میں 2800 روپے اور کراچی میں بھی اسی کے قریب قیمت ہے. یہ اب ایک طرف تو یہ ایشو ہے, دوسری طرف اب بھی لوگوں کی طرف سے شکایات جو آ رہی ہیں وہ پیٹرول کی قیمتوں کے حوالے سے آ رہی ہیں, کیونکہ جہاں ریلیف ملا تھا پچھلے دنوں میں حکومت نے پاکستان میں دیا, تو اب پھر وہ جو پیٹرول لیوی کا معاملہ ہے وہ واپس اس کی وجہ سے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا. پچھلے جمعے 13 روپے کے قریب جو ہے قیمت پیٹرول کی بھی اور ڈیزل کی بھی اب بڑھائی گئی ہے. اب اس کی وجہ سے کیا امپیکٹ آئے گا, حکومت سے بات کریں تو وہ بار بار یہی بتاتے ہیں کہ ابھی بھی جو بین الاقوامی مارکیٹ ہے اس میں بھی بہت غیر یقینی ہے, جس کا اثر آنے والے دنوں پہ بھی قیمت پر پڑے گا. مگر اگر پیٹرول لیوی یہ رہے گی اور پھر قیمت بھی بڑھے گی تو یہ تو بہت ہم کہہ سکتے ہیں کہ عام لوگوں کے لیے مشکل ہو جائے گا. ان ایشوز پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں علی خضر صاحب, سینئر صحافی ہیں, بزنس ریکارڈر سے ان کا تعلق ہے, معاشی امور کو دیکھتے ہیں, اور ہمیں جوائن کیا ناصر جمال صاحب نے, ہمارے کولیگ بھی ہیں.
डॉन अखबार से वाबस्ता हैं, ब्यूरो चीफ हैं डॉन न्यूज़पेपर लाहौर। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। अली साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, पहले अगर हम ये आटे की कीमत पर बात कर लें और जो रोटी की कीमत में इजाफा हुआ है, सर इसकी क्या वजूहात है? इज़ इट लिंक टू जो हमें बार बार बताए जाते हैं कि पेट्रोल की कीमत बढ़ेगी तो फिर हर चीज़ की ही कीमत बन जाएगी, या इसका ताल्लुक कुछ हमारी एग्रीकल्चर मार्केट से है? देखिए जी, इसका ताल्लुक अरफा इससे है कि जो पिछले 2-3 साल में जो पॉलिसी रखी गई है वीट सपोर्ट प्राइस की और किस तरह से मार्केट में प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स ने प्ले किया है, तो उसकी बेसिस पे इसको देखना पड़ेगा। आपको याद होगा 2 साल पहले जब ये जब इन्होंने सपोर्ट प्राइस नहीं रखी और इनके पास ज़्यादा स्टॉक थे, तो जब हार्वेस्टिंग का सीजन आया तो उन्होंने स्टॉक रिलीज कर दिए ताकि प्राइस गिर जाए। और प्राइस करके उससे फार्मर का बड़ा नुकसान हुआ और उससे जनरल इकोनॉमी भी ग्रो नहीं की। लेकिन और उससे अगले साल जो अभी ये साल की जो हार्वेस्टिंग हुई है अभी कुछ माह पहले, तो इसमें ये हुआ कि इस वक्त उसमें क्या कि जी पंजाब गवर्नमेंट ने जो पिछली दफा तो इन्होंने इंपोर्ट भी किया था और इस दफा पंजाब गवर्नमेंट ने अपने वो जो स्टॉक्स थे वो जी। सारे रिलीज कर दिए टाइम पे। अब उसी टाइम पे जब ये रिलीज किए उन्होंने तो मार्केट में भी फ्लड आ गया और मार्केट में प्राइसेस गिर गई। बट ये हुआ कि इवेंचुअली उन्होंने अपने स्टॉक्स जो है रिप्लेनिश कर दिए थे, खत्म हो गए थे उनके पास। तो एक एक्सपेक्टेड था कि जब ये मार्केट में जी। नॉर्मलाइज होंगी चीजें तो कीमतें बढ़ेंगी। तो जो आर्टिफिशियली इन्होंने कीमतें गिराई थी जिससे इन्होंने फार्मर का सत्यानाश कराया और जिससे इन्होंने सस्ती रोटी करके जो भी एक स्लोगन बनाया, तो वो इट नाउ इट्स ऑल कमिंग बैक टू द स्क्वायर वन, आई वुड से दैट। तो वो ये यानी कि आप ये कह रहे हैं सर कि वो जो इन्होंने स्टॉक्स अपने इस्तेमाल कर दिए सारे कीमत गिराने में, अब वो स्टॉक्स भी ख़त्म हो गए हैं, कीमत के ऊपर हुकूमत का कोई कंट्रोल भी नहीं रहा, और दूसरी तरफ क्योंकि फार्मर का नुकसान हुआ तो गंदम भी कम है गालबन। जी, और पैसा मिडिल मैन बना रहे फार्मर, तो नासिर पैसे लेके चला गया। हाँ बिल्कुल ठीक। तो एग्रीकल्चर इनकम इकोनॉमी पे भी, मईशत भी के ऊपर गलत असर पड़ा, और दूसरी तरफ अब लोगों का भी नुकसान। नासिर साहब, आप इत्तेफाक करेंगे अली खजर साहब से, और आर यू लुकिंग एट दिस डिफरेंटली? नहीं, सही कह रहे हैं अली, काफ़ी चीज़ें जो है अली ने कवर की है, लेकिन इसमें एक दो चीज़ें और भी हैं। वो एक तो ये है कि ये जो नया सिस्टम है गंदम वाला ना, ये अभी तक सेटल नहीं हो पा रहा। अभी जो है काफ़ी इश्यूज हैं इसमें। अभी जो गवर्नमेंट इंटरवेंशन भी कर भी रही है, नहीं भी कर रही, कुछ बीच वाली कोई सिस्टम ला रहे हैं, और प्राइवेट सेक्टर जो है वो पूरी तरह से प्रोबेबली तैयार भी नहीं था इस सारे सिस्टम को हैंडल करने के लिए। उनके पास वो नासिर साहब, ये नया सिस्टम है क्या, ये भी तो बताए ना हमें। जी, पहले ये सिस्टम ये था कि पहले जो है हुकूमत अपने फूड डिपार्टमेंट्स या पास्को के, फेडरल गवर्नमेंट पास्को के जरिए और प्रोविंशियल गवर्नमेंट फूड डिपार्टमेंट के साथ एक खास हद तक जो है वो गंदम खरीदते थे। मतलब वो बफर, एक तो वो बफर क्रिएट हो जाता था, दूसरा वो मार्केट में जो सपोर्ट प्राइस जो देते थे वो स्टेबलाइज हो जाती थी। तो किसान को मतलब पूरी कीमत तो तब भी शायद नहीं मिलती क्योंकि मिडल मैन बीच में आ जाता है। वो पहले ही खरीदा होता है उसने किसान से, लेकिन स्टिल जो है उसको करीब की अमाउंट मिल जाती थी। अच्छा, अब जब इन्होंने IMF ने कंडीशन जो रखी कि जी आपने ये सपोर्ट प्राइस मैकेनिज्म खत्म करना है, तो वो खत्म कर दिया। लेकिन उसके बाद उससे कोई अभी तक कोई नया बन नहीं पा रहा इनसे सिस्टम कि इसको मार्केट को कैसे स्टेबलाइज करना, क्योंकि इसकी वजह ये है कि हमने उसकी हम इंपोर्ट देखते हैं कि यार इंपोर्ट कब करनी है, और आपको पता है गवर्नमेंट के फैसले डिलेड होते हैं, तो वो सारी चीज़ें अगर शॉर्टफॉल है तो फिर वो डिलेड फैसले होते हैं तो प्राइस बढ़ेगी। एक तो मतलब ये मार्केट का सिस्टम है, दूसरा मेरा ख्याल है कि इसमें पेट्रोल प्राइसेस का भी एक हिस्सा है। आप देखिए फ्रेट रेट्स जो है वो काफ़ी ऊपर चले गए हैं जब से ये जंग शुरू हुई है। तो अब पेट्रोल तो नीचे आता है, लेकिन फ्रेट रेट्स जो है ना वो उस तरह से नीचे आते नहीं है। ठीक है, तो उसका भी इम्पैक्ट है। फिर तीसरी जो चीज़ है वो ये कि जो पेशावर वगैरह में प्राइस बढ़ने की जो रीज़न है, तो वो तो डिपेंडेंट है पंजाब की गंदम पे। तो वो अब उनकी शिकायत ये है कि हमने
पंजाब गवर्नमेंट ने जो है ना शायद जो है उसकी एक्सपोर्ट टू खैबर पख्तूनख्वा वो बंद कर रखी हुई है, मतलब अनअनाउंस्ड है, लेकिन ये है कि वो जाने नहीं दे रहे। तो ये सारे फैक्टर्स है इस चीज में। और एक और जो बात मैं ये बिल्कुल ठीक। कह रहे थे, ये 16 रुपए वाली रोटी वाला जो है ना ये मिथ है, ये कभी 16 रुपए की नहीं होती। ये बिल्कुल छोटे एक 20 से ऐसे के लिए किया था, और वो भी जो है वो जो इसका स्टैंडर्ड वेट होता है वो उससे कम पे जो बनाते थे वो 16 रुपए में बेचते थे, बाकी ठीक। तो मतलब 20 और उसी तरह से चल। जी नाजरीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें अली खिजर साहब से और नासिर जमाल साहब से, और हम उनसे बात करें मईशत पर। अली साहब, अब पेट्रोल का भी जिक्र किया नासिर साहब ने, तो उस पे भी सर अब एक तरफ तो पेट्रोल लेवी बढ़ाई है जिसकी वजह से कीमतें बढ़ी, मगर दूसरी तरफ बैनुल अक़वामी जो मंडी है या मार्केट है उसमें भी गैर यकीनी की सूरत हाल है। व्हाट आर यू एक्सपेक्टिंग इन द कमिंग डेज विद द पेट्रोल प्राइस? देखिए जी, ये हुकूमत की जो सबसे बड़ी जो शॉर्ट कमिंग है वो ये है कि दे रिलाई टू मच ऑन द पेट्रोलियम लेवी फॉर देयर रेवेन्यूज। ये इसको वैसे तो एफबीआई के टैक्स पे तो नहीं आता, बट इफेक्टिवली तो ये टैक्स रेवेन्यू है। इसका नाम बस इन्होंने जरा लेवी रखा हुआ है। वो इसलिए रखा हुआ है कि सूबों से शेयर नहीं करना पड़ता, तो पूरे के पूरे पैसे फेडरल गवर्नमेंट के पास जाते हैं। तो चलिए 18% जीएसटी होना था, उसके अगेंस्ट का ये लेवी लगा लेते, तो इस वक्त तो चले कुछ 40-50 रुपए का ये लेवी लगा लेते तो मेक सेंस था कि तब वो कवर अप हो जाता है और इनके पास आता है। इन्होंने लालच किया इन्हें, और कहीं से टैक्स आता है इन्हें से, इन्होंने इसको 100 रुपए पे ले गए, फिर इसको मतलब ऊपर ले गए, और फिर जब ये इंटरनेशनल प्राइसेस बढ़ी थी तो इन्होंने बगैर सोचे समझे कि इसका टैक्स कहीं और से कलेक्ट करें, इस प्राइसेस को और ऊपर चलते गए, और फिर वो जब ऊपर जाके प्राइस आती है तो कई जगह पे किराए फ्रेट्स और एडजस्ट हो जाते हैं। तो जैसे नासिर ने बताया, सेकंड राउंड इम्पैक्ट आना शुरू हो जाता है। तो फिर खैर कीमतें नीचे तो ले आए, लेकिन नीचे इतनी लाई रही गिर रही थी, तो उन्होंने कहा चलो ऊपर तो गई है, कंज्यूमर सेटल हो रहा है तो हम लेवी बढ़ा दिए। अब लेवी बढ़ा दिया, अब करना ये हुआ कि फिर कीमतें ऊपर चली गई हैं। अब देखना ये होगा कि अभी जुम्मा आने वाला है, आज अभी 2 दिन और हैं, और पिछले 2 दिन में कीमतें बढ़ी रही हैं, तो इस जुम्मे को ये क्या फैसला करते हैं। क्योंकि अगर ये कीमतें इस तरह ऊपर रही तो इन्हें कुछ 40-30 रुपए बढ़ाना पड़ेगा, या लेवी को कम करते हैं तो विल फाइंड आउट। तो ये बिल्कुल अनसर्टेनिटी है। इन्हें इस तरह चाहिए कि जी एक सर्टेन टैक्स है 18% जो जीएसटी है उसके इक्विवेलेंट पीएल लें, और बाकी ये टैक्स कहीं और पे लगाएं। ये एक जगह पे टैक्स लगाते हैं, उसकी इन्फ्लेशनरी कॉन्सिक्वेंस होते हैं। आपको यही देखना है कि इन्होंने जब ये पेट्रोल प्राइसेस बढ़ाई तो उसकी वजह से इन्फ्लेशन ऊपर गई, उसकी वजह से स्टेट बैंक ने 1% इंटरेस्ट रेट ऊपर किया। उस 8% इंटरेस्ट रेट का हुकूमत को भी उसका सूद भरना पड़ेगा, उसके लिए प्राइवेट सेक्टर भरना पड़ेगा, और इकोनॉमी का सफर करेगी। तो नहीं, ये रियलाइज नहीं कर पाते। जी बिल्कुल सही। नासिर साहब, आपने अली खिजर साहब की बात सुनी, तो ये अब सर ये भी पीछे इतलात आई जब ये कीमत बढ़ी 13 रुपए के करीब, तो बताया गया कि जी वो वज़ीर आज़म साहब ने स्पेशल कंसेशन लिया था IMF से 2 महीने का कि लेवी को कम कर दें ताकि लोगों को रिलीफ दें। तो वो अब 2 महीने जो हैं वो गुजर चुके हैं, इसलिए अब इसको बढ़ाना पड़ा है। वही वाली बात दैट टेक्स अस बैक टू व्हाट अली खिजर साहब इज सेइंग कि एक ही जगह से टैक्स कलेक्ट करेंगे तो फिर ये होगा। आपका भी यही ख्याल है? मतलब जो कीमतें बढ़ेंगी तो फिर तो इनको कीमतें तो बढ़ानी पड़ेंगी, ये तो इसके अलावा इनके पास कोई चारा नहीं है। और वो जो तब इनसे जो बात की थी इन्होंने, उस वक्त इनका अंदाजा था कि ये शायद कोई हफ्ता 2 हफ्ते चलेगा क्राइसिस, तो शायद जल्दी खत्म हो जाएगा तो कीमतें वापस हो जाएंगी, लेकिन वो है नहीं। अभी भी जो लग रहा है कि ये जो अगर चाहे जो भी बातें चल रही हैं, अभी भी कोई जो हम जिसमें पाकिस्तान इन्वॉल्व है इसमें कर रहा है, इसको करना चाह रहे हैं कोई किसी किस्म का रोल अदा करके, तो पीस वीस की बात करें तो उसके बाद भी मुझे नहीं लगता कि कीमतें कोई उस तरह से नॉर्मलाइज हो जाएंगी जल्दी। तो ये तो अनलेस के हम इस बात पे तैयार ही कर लें कि सब्सिडी दे दें बजट में से, तो उसके अलावा तो कीमतों को बढ़ाने के अलावा तो हमारे पास कोई चारा नहीं होगा। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।